मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। ये मेरे एक मेल सब्सक्राइबर हैं। आज हम इनका पाम रीड करेंगे। अंगूठे का फर्स्ट पोर बहुत बड़ा नहीं, नॉर्मल सा। इसका मतलब ये कि विल पावर इनकी भी नॉर्मल सी है। किसी भी काम का इरादा करेंगे 100% अपने काम को मुकम्मल करेंगे, अपने काम को अधूरा बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। इसके अलावा अंगूठा जो है ये कमरनुमा अंगूठा है। तो ऐसे लोग बड़ी सूझबूझ वाले होते हैं, अपना काम बड़ी प्लानिंग के साथ करते हैं और अच्छी तरह पेपर वर्क अपना मुकम्मल करने के बाद, अच्छी तरह सोचो विचार करने के बाद जब ये समझते हैं कि ये अपने काम को करने में कामयाब हो जाएंगे, फिर ये अपने काम पे डट जाते हैं, मेहनत करते हैं और फिर इसमें अल्लाह ताला इनको कामयाबियाँ भी अता फरमाता है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो अंगूठे पे यहाँ पे एक आँख बनती है इस तरीके से। इनकी ये आँख नहीं बन रही। अगर ये आँख बने तो फिर क्या होता है, इसके मैं आपको फ़ायदे बता देता हूँ। देखिए, अगर यहाँ पे इनकी खूबसूरत आँख बनती तो फिर ज़िंदगी में आसानियाँ ज़्यादा मिलती हैं, खुशियाँ ज़्यादा मिलती हैं, दौलत, रुपया, पैसा, ये चीज़ें भी बहुत ज़्यादा मिलती हैं। लेकिन अगर यहाँ पे एक सीधी लाइन हो तो फिर क्या होता है, रिश्तों की सपोर्ट कम मिलती है, अपने रिश्तों से धोखे मिलते हैं, दुख मिलते हैं और ज़िंदगी में कोई भी चीज़ आसानी के साथ नहीं मिलती। बहुत ज़्यादा ज़िंदगी में मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल देखनी पड़ती है और उसके बाद ही जाके कोई इंसान को कामयाबी मिलती है। और अगर अंगूठे का ये फर्स्ट पोर ज़्यादा छोटा हो तो इंसान थोड़ा जल्दी हिम्मत हार जाता है। इनके मंसूबे तो बहुत बनाता है, लेकिन जब काम करने का वक्त आता है तो उस वक्त वो इनकी इतनी हिम्मत नहीं कर पाता कि वो अपने काम को मुकम्मल कर पाए। तो अगर ये समझते हैं कि थोड़ी सी विल पावर की कमी है या कॉन्फिडेंस की कमी है तो इस चीज़ को ठीक करने की ज़रूरत है। अंगूठा इनका ना ऐसे पीछे की तरफ हल्का सा मुड़ रहा है। अगर अंगूठा आपका पीछे की तरफ ये जोड़ मुड़ जाए तो ऐसे लोग जो होते हैं लचकदार अंगूठे वाले, ये बड़े दुख दर्द बांटने वाले होते हैं और नेचर के बड़े अच्छे होते हैं और हर बंदे को आसानी के साथ दोस्त बना लेते हैं और हर तरह के माहौल में खुद को एडजस्ट भी कर लेते हैं। तो इस लिहाज से इनको बड़ा अच्छा माना गया है। सबसे पहले हम इनका लेफ्ट हैंड देखेंगे कि लेफ्ट हैंड से हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है। अगर हम जिंदगी की लाइन की बात करें तो ब्रेन लाइन यहाँ से ये अंदरूनी मंगल की तरफ गिरी है। अगर दिमाग की लाइन ऐसे अंदरूनी मंगल की तरफ गिर जाए तो ऐसे लोगों को शदीद गुस्सा आता है और फिर शदीद गुस्से में ही अपने काम खराब कर लेते हैं। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इनकी जो दिमाग की लकीर है वो यहाँ से शुरू हुई है और फिर जिंदगी की लाइन के साथ जुड़ी हुई है और फिर ये ऊपर से स्टार्ट ले रही है। अगर दिमाग की लाइन यहाँ से ब्रेक हो तो ये लाजमी तौर पर किसी न किसी बहुत बड़ी ज़हनी टेंशन का बताती है कि इनको कम से कम 35 से 40 साल की उम्र में कोई बहुत बड़ी ज़हनी टेंशन का सामना करना पड़ेगा। इनकी सोचों में तब्दीली भी आएगी और कुछ ना इनकी ज़िंदगी में कोई बड़ा चेंज ज़रूर आएगा। और बाज़ दफ़ा जब ये दिमाग की लाइन ब्रेक होती है, टूट के चलती है, तो कभी कभी सर पे चोट लगने का भी खतरा होता है। तो इनको चाहिए कि अपना सदका वगैरह निकालते रहें ताकि अगर कोई मुसीबत आनी हो, कोई परेशानी आने वाली हो तो बंदा उस सदके की वजह से अल्लाह ताला आपको उस परेशानियों से बचा लेता है। अब अगर दिमाग की लकीर और ज़िंदगी की लाइन यहाँ तक आपस में मिली हुई हो तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, हसास होते हैं। कोई भी टेंशन आ रही है ऐसे लोगों के दिलो दिमाग से निकलती नहीं है। टेंशन बहुत ज़्यादा लेते हैं, सोचते बहुत ज़्यादा है और किसी ने ताना दे दिया, कोई बुरी बात बोल दी, तब भी ऐसे लोगों के दिलो दिमाग से निकलती नहीं है। इसके अलावा अगर यहाँ पे इस तरीके से जजीरे बने या कट बने तो ये भी ज़िंदगी में मुश्किलात का बताते हैं। तो ज़िंदगी में कम से कम बचपन से लेके 30-35 साल की उम्र तक इनकी ज़िंदगी में मसाइल रहेंगे। हाँ, 30-35 के बाद आहिस्ता आहिस्ता फिर इनकी ज़िंदगी में बेहतरी आएगी। अगर हम वीनस माउंट को देखें तो वीनस माउंट माशाल्लाह इनका उभरा हुआ है। तो अच्छा खाएंगे, अच्छा पहनेंगे, बेहतरीन ज़िंदगी गुजारेंगे। ये होता है अंदरूनी मंगल, इनके अंदरूनी मरीख का ये उभार होता है। तो ये भी ना बहुत ज़्यादा उभरा हुआ है, ना बहुत ज़्यादा दबा हुआ है। इसका मतलब ये कि गुस्सा इनको आता ज़रूर है, लेकिन ये अपने गुस्से पर काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लेते हैं। और ये बैरूनी मंगल है, ये अंदरूनी मंगल है और ये बैरूनी मंगल है और ये दोनों एक दूसरे के बिल्कुल सामने होते हैं। तो ये वाला माउंट भी इनका माशाल्लाह अच्छा है। तो बड़ी हौसले और जुर्रत के साथ ये हर तरह की मुसीबतों का, परेशानियों का मुकाबला करेंगे। यहाँ पे अगर हम दिमाग की लकीर देखें तो दिमाग की लाइन यहाँ से शुरू होके यूं चलती है और 50 के बाद थोड़ी सी
دماغی کمزوری ان کو ہو سکتی ہے، ان کی جیسے ہوتا ہے نا تھوڑی تھوڑی چیزیں مطلب بھولنا شروع ہو جاتا ہے، یا انسان کو سر درد ہوتا ہے، تو یہ چیزیں ان کے ساتھ ہو سکتی ہیں۔ یہاں پر بھی دماغ کی لائن بریک ہوئی ہے تو تھوڑی سی دماغی کمزوری ہو سکتی ہے، یا سر پہ چوٹ ضرور لگے گی ان کو ایک دفعہ زندگی میں، یہ اس چیز کا بھی سائن ہوتا ہے۔ تو یہاں پہ دماغ کی لائن جب کمزور ہوتی ہے، تھوڑی مدھم ہوتی ہے، تو یہ دماغی کمزوری کا بھی بتاتی ہے، اور انسان کسی بھی چیز پر زیادہ توجہ نہیں کر پاتا، جلدی چیزوں سے تنگ آ جاتا ہے، جلدی اکتا جاتا ہے، چیزوں سے جلدی بور ہو جاتا ہے، ایک کام شروع کیا پھر اس کام کو چھوڑ دیا، پھر تیسرا کیا، پھر چوتھا کیا، ویسے لوگ اپنے کام بھی بدلتے ہیں۔ اور یہ دل کی لائن بھی تھوڑی ویک ہے، اس میں سے کٹ بھی ہیں، تو یہاں پر ان کا دل برے طریقے سے ٹوٹے گا، کسی اپنے کی ڈیتھ بھی ہوگی۔ یہاں پہ تقریباً 30-35 پہ جا کے، بلکہ 30-35 پہ جا کے بالکل پہلا ان کو ایک صدمہ ملے گا، اور پھر 40 سے 45 سال کی عمر میں دوسرا صدمہ ملے گا۔ تو 2 ڈیتھ بھی ہو سکتی ہیں اپنوں کی، کہ کسی اپنے عزیز کی ڈیتھ کا صدمہ دیکھنا پڑ جائے، یا کسی کی کوئی ان کے ساتھ دھوکھا ہو جائے، کوئی بے وفائی ہو جائے، اس کو ہم اس طریقے سے بھی پڑھتے ہیں جب دماغ کی لائن پہ اس طریقے سے کٹ آتے ہیں۔ تو بالکل ان کی دل کی لائن پہ کٹ ہیں، اور یہ 50 سال کی عمر میں بھی جا کے 55 کے قریبی یہاں پر کٹ آئے ہیں، تو اس کا مطلب یہ کہ دل کو دھوکے ضرور ملیں گے، اور دھوکہ دینے والا بھی کوئی اپنا ہی ہوگا۔ اور اگر ہم قسمت کی لائن کو دیکھیں تو قسمت کی لائن بڑی مدھم مدھم ہو کے ٹوٹ کے چل رہی ہے یہاں تک، تو تقریباً 28-30 سال کی عمر تک تو ان کی زندگی میں بہت زیادہ مشکلات رہیں گی، پرابلم رہیں گی، لیکن پھر آہستہ آہستہ یہ ان پرابلم سے نکلیں گے۔ اور آگے اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو قسمت کی لائن پھر 28 سال کی عمر سے لے کے 40 سال کی عمر تک اچھی دولت ان کے پاس آئے گی، 28 سے لے کے 40 سال کی عمر تک۔ اس کے بعد بھی ہلکی ہلکی لائنیں قسمت کی لائن اوپر کی طرف چل رہی ہیں، تو 40 سے 50 سال کی عمر میں بھی روپیہ پیسہ آئے گا، لیکن یہاں پر ان کی زندگی میں مشکلات بھی آئیں گی، پرابلم بھی آئیں گی 40 سے 50 سال کی عمر میں۔ باقی جلدی غصے میں آ جانا، جلدی اکتا آ جانا، نیگیٹیوٹی کا آنا، مایوسی، ڈپریشن، یہ چیزوں کا آنا، بلا وجہ دل اداس ہو جانا، یہ چیزیں ان کے ساتھ ہو سکتی ہیں۔ اور باقی اگر ہم 50 کے بعد بھی دیکھیں تو 50 سے لے کے کم از کم یہ جو ٹائم بنتا ہے 58 تک بن جاتا ہے، تو 50 سے لے کے 58 تک بھی تھوڑی سی مشکلات رہیں گی، اور پھر آگے 58 کے بعد یہاں پر ان کی قسمت کی لائن دوبارہ بہترین ہو جاتی ہے، تو آگے انشاءاللہ تعالیٰ ان کا بڑھاپا اچھا ہوگا۔ باقی اگر ہم جوپیٹر ماؤنٹ کی بات کریں تو جوپیٹر ماؤنٹ ان کا ماشاءاللہ زبردست ہے، تو یہ ماشاءاللہ بڑے سمجھدار آدمی ہیں، صاحب علم ہیں، پامسٹری، اسٹرالوجی، نیمرولوجی میں بھی ان کو بہت زیادہ دلچسپی ہے، اور یہ کافی حد تک ہاتھ کی لائنیں پڑھ بھی لیتے ہیں ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو اچھی زبردست صلاحیتیں دی ہیں۔ اکثر یہ میرے ساتھ رابطے میں رہتے ہیں، سوالات وغیرہ پوچھتے رہتے ہیں مجھ سے، بڑا شوق ہے ان کو پامسٹری سیکھنے کا، اور شکر الحمدللہ اچھی خاصی پامسٹری اب یہ جانتے بھی ہیں، کیونکہ یہ کم سے کم 4-5 سال سے مجھے فالو کیا ہوا ہے انہوں نے، اور یہ 4-5 سالوں سے لگاتار ویڈیوز دیکھ رہے ہیں۔ سیٹرن ماؤنٹ تھوڑا سا دبا ہوا ہے، تو کچھ نہ کچھ پرابلم 50 سے 55 کے درمیان لازمی آئیں گی، یہ میں بتا چکا ہوں، لیکن آگے اللہ کرم کرے گا۔ یہاں پر پھر شہرت کی یہ لائن ہے، ہلکی سی ہے، لیکن آگے چل کے یہ گاڑی ہو جائے گی، محنت کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو نیم فیم دے گا۔ مرکری کی فنگر بھی ماشاءاللہ ان کی اچھی ہے، تو اچھی سوجھ بوجھ کے مالک ہیں، دماغی طور پر بھی بڑے زبردست ہے، اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں دے گا۔ اور اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو یہ جوپیٹر فنگر جو ہے وہ بھی اچھی لینتھ میں ہے، تو اچھی لیڈرشپ کوالٹیز پائی جاتی ہیں، انگلیاں لمبی ہیں ان کی، جب آپ کی ہتھیلی اسکوائر ہوتی ہے اور 7 انگلیاں لمبی ہوتی ہیں تو یہ ایئر ہینڈ والے لوگ ہوتے ہیں۔ تو ایئر ہینڈ والوں کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ ان کا ہوا والا مزاج ہوتا ہے، تو یہ ایسے لوگ سوچتے بہت ہیں، پلاننگ بہت کرتے ہیں، لیکن جب اس پلاننگ پر عمل کرنے والا وقت آتا ہے تو اس وقت یہ ہمت ہار جاتے ہیں، اور موڈ بھی ان کا سوئنگ ہوتا رہتا ہے، اور پل میں تولا پل میں ماشا، یہ اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں، تو ان کو اپنے دل اور دماغ پر قابو پانے کی ضرورت ہے۔ باقی یہاں پہ آپ دیکھیں تو اندرونی منگل پہ یہ لائنیں گر رہی ہیں، تو غصہ بہت زیادہ آتا ہے ان کو۔ یہاں تک زندگی کی لائن اور دماغ کی لائن آپس میں جڑی ہوئی ہے، تو بہت زیادہ سینسٹیو، بہت زیادہ حساس ہیں، کوئی بھی ٹینشن آج ان کے دل و دماغ سے نکلتی نہیں ہے۔ اور باقی زندگی کی لائن کے ساتھ یہ کچھ راکو لائنیں یہ ٹچ ہوئی ہیں، تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ کچھ ان کی زندگی میں پرابلم تو آئیں گی اپنوں کی طرف سے، لیکن یہ ان مشکلات پر قابو پا لیں گے، اور کچھ لوگ ان کے اپنے ہی ان کی زندگی میں پرابلم پیدا کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن یہ اپنی ہمت سے، ماں باپ کی دعاؤں سے،
उन प्रॉब्लम से बच जाएंगे। यहाँ पे आप देखें तो दिमाग की लाइन जो है ना, ये पहले ऊपर की तरफ उठती है फिर ऐसे चलती है। तो इसका मतलब ये कि बहुत ज़्यादा शुरू में तो ये बहुत ज़्यादा ज़िंदगी में गलत फैसले भी कर सकते हैं, या फैसला करते हुए इनको बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। इन्हें ये समझ नहीं आएगी कि मेरे लिए क्या चीज़ ठीक है, क्या चीज़ गलत है। इनको गाइडलाइन की ज़रूरत रहती है, इनको एक अच्छे दोस्त की ज़रूरत है जो इनको लम्हा बलम्हा अच्छी गाइडलाइन दे, अच्छे मशवरे दे, और ये ज़िंदगी के फैसले सोच समझ के करें। तो तकरीबन 40 साल की उम्र तक तो इनकी सोचों में पहले इनका दिमाग कुछ और तरह से सोचेगा, और फिर यहाँ से ये दिमाग की लाइन नीचे की तरफ आती है। तो यहाँ पर आके 40 साल की उम्र के बाद इनकी सोचों में बहुत बड़ी तब्दीली आएगी, और ये तब्दीली इनके लिए इंशाअल्लाह ताला अच्छी होगी। बाकी ज़िंदगी की लाइन जब नीचे की तरफ आती है, और ये नीचे जाके ऐसे दो शाखा होती है K2 माउंट पे, तो ये इंसान को ट्रैवल भी करवाती है, साहिब इल्म भी बनाती है। और ऐसे लोग न्यूमरोलॉजी, एस्ट्रोलॉजी, इन अलूम को भी सीखने में दिलचस्पी लेते हैं, और काफ़ी हद तक इन चीज़ों को सीख भी लेते हैं। यहाँ से एक लाइन का रुख मरकरी की तरफ है, तो बिजनेस भी ये ज़िंदगी में कोई ना कोई छोटा मोटा कारोबार भी करेंगे, उसमें भी अल्लाह ताला इनको कामयाबियाँ देगा। हाथ में किस्मत की लाइन बहुत मध्यम है, चल रही है लेकिन थोड़ी मध्यम है। तो इसका मतलब ये कि रुपया पैसा कमाएंगे बहुत, लेकिन रुपया पैसा इनके हाथ में ठहरेगा नहीं। कम से कम 50 साल की उम्र तक तो रुपया पैसा इनके हाथ में बिल्कुल नहीं ठहरेगा। इनके सेविंग नहीं कर पाएंगे, पैसा कमाएंगे बहुत ज़्यादा लेकिन सेविंग नहीं कर पाएंगे, ये मसला इनके साथ होगा। और बाकी यहाँ पर भी मरकरी लाइन ये बता रही है कि बिजनेस की तरफ रुझान होगा, और अच्छी गुफ्तगू कर लेते हैं, ज़बरदस्त माशाल्लाह अल्लाह ताला ने इनके अंदर एक अच्छा कॉन्फिडेंस रखा है। और इसके अलावा सन लाइन है, तो ये नेम फेम का बताती है। और अगर ये इस तरीके से ऐसे क्रॉस का साइन बने, तो ऐसे लोग न्यूमरोलॉजी, एस्ट्रोलॉजी, पामिस्ट्री, ये मिस्ट्री क्रॉस का साइन होता है, तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा इन इल्मों में दिलचस्पी लेते हैं, और वाकई इनको बहुत ज़्यादा इल्म पामिस्ट्री सीखने का शौक भी है, और ये काफ़ी हद तक पामिस्ट्री जानते भी है। तो बाकी अगर दिल की लाइन को देखा जाए तो दिल की लाइन में कट हैं, तो ये यहाँ पर 50 साल की उम्र में कुछ ना कुछ दिल को धोखे भी मिलेंगे, और दिल इनका फिजिकली भी कमज़ोर है, तो दिल से रिलेटेड प्रॉब्लम भी इनको आगे चल के पेश आ सकती हैं। दिल की लाइन जब नीचे की तरफ गिरती है, तो ये बंदे के अंदर गुस्सा, डिप्रेशन पैदा करती है, इंसान को अपने रिश्तों से दुख और तकलीफ़ें मिलती हैं। और 50 साल की उम्र में जाके कुछ ना कुछ इनका बड़ा रुपए पैसे का लॉस भी होगा। इनके अपनी फैमिली पे खर्चा करेंगे, उसका अपना घर बनाने पे खर्चा करें, या बच्चों की शादियों पे खर्चा करें। लेकिन यह है कि कोई 2-3 बड़े खर्चे इनकी ज़िंदगी में आएंगे, और 2-3 बड़े इनको ज़िंदगी में धोखे भी मिलेंगे। लेकिन देखा जाए तो 50 के बाद यहाँ से ऐसे लाइन ऊपर की तरफ उठ रही है, तो यहाँ पर भी सन लाइन है, तो अल्लाह ताला इनको नेम फेम जरूर देगा। लेकिन ये जो गुस्सा इनके अंदर बहुत ज़्यादा है, तो गुस्से पर कंट्रोल करने की ज़रूरत है, और अपने अंदर मुस्तकिल मिजाजी भी लेके आए, क्योंकि जब दिमाग की लाइन भी थोड़ी सी लहरदार होकर चलती है इस तरीके से, तो ये भी कुछ ना कुछ जो है ना, वो इंसान के अंदर मुस्तकिल मिजाजी की कमी होती है। लेकिन इनकी लाइन, दिमाग की लाइन ऐसे चल रही है, जब दिमाग की लकीर ऐसे लहरदार होके चले, तो इंसान की सोचें बहुत बदलती हैं, इंसान काम भी बहुत ज़्यादा बदलता है, काम में तब्दीली भी लाता है, और फिर आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला इनको ज़िंदगी की ये जो मुश्किलात हैं इनसे निकालेगा, और आगे अल्लाह ताला इनको रुपया पैसा भी देगा। 20 से 30 साल की उम्र में भी रुपया पैसा इनके पास आएगा, लेकिन स्ट्रगल, मुश्किलात साथ साथ चलेंगी, सेविंग ज़्यादा नहीं कर पाएंगे। और इसी तरह 30 से 40 साल की उम्र में भी, और 40 से 50 साल की उम्र में भी दौलत तो ये कमाएंगे, रुपया पैसा तो कमाएंगे, लेकिन मैंने कहा ना कि सेविंग में मुश्किलात पेश आएंगी। अच्छा, ये मैं क्यों कह रहा हूँ सेविंग में मुश्किलात पेश आएंगी? वो इसलिए कि अगर आपके पास ये ज़िंदगी की लाइन यूँ हो, और इतनी खूबसूरत आपके पास दिमाग की लकीर हो, और इतनी खूबसूरत आपके पास दिल की लकीर हो, और यहाँ पे एक खूबसूरत आपके पास ना किस्मत की लकीर होनी चाहिए। ठीक है जी, एक आपके पास ये बिजनेस की लकीर होनी चाहिए, और एक आपके पास शोहरत की ये लाइन होनी चाहिए। देखिए, ये वाला खूबसूरत कम्बिनेशन बने ना आपके हाथ में, तो फिर क्या होता है, आपके हाथ में मनी, ये पहला सिंगल एम का साइन भी बन रहा है। ये देखिए, सिंगल एम का साइन बन गया। अब डबल एम का साइन भी आप चेक कर लें, ये कैसे बनता है। ये देखिए जी, डबल एम का साइन भी बन गया। ये येलो कलर में मैंने सिंगल एम ड्रा किया है, और ये जो जामनी कलर, ये मैंने डबल एम ड्रॉ किया है। ठीक है, और यहाँ पे अगर मनी ट्राइंगल बन रहा हो, जैसा कि आपको ये वाला मनी ट्राइंगल नजर आ रहा है, एक मनी ट्राइंगल ये बन रहा है, और एक मनी ट्राइंगल ये बन रहा है,
تو اس طریقے سے اگر یہ ڈبل منی ٹرائنگل بھی بنے اور شہرت کی لائن بھی ہو، بزنس کی لائن بھی ہو، یہ لائنیں اگر آپ کے ہاتھ میں، اور یہاں پر بھی وینس ماؤنٹ پر یہ کھڑی لائنیں اگر ہوں، یہاں پہ خوبصورت آنکھ بنے، تو یہ آپ کو پھر بے تحاشا دولت کی طرف یہ لائنیں لے کے جاتی ہیں. اور یہاں پہ اگر فش کا سائن بھی ہو تو یہ آپ کو بے تحاشا مزید دولت ملتی ہے. لیکن چونکہ ان کے ہاتھ میں ہمیں منی ٹرائنگل تو بنتا نظر نہیں آ رہا. آپ چیک بھی کر سکتے ہیں، یہاں پہ یہ زندگی کی لائن ہے، یہ دماغ کی لکیر ہے، اور یہ ہلکی سی ایسے قسمت کی لائن اوپر کی طرف جا رہی ہے. تو یہ منی ٹرائنگل اس طریقے سے بنتا ہے یہاں پہ اس طریقے سے، یعنی کہ اتنا بڑا خوبصورت منی ٹرائنگل بنے تو پھر انسان کے پاس دولت بھی آتی ہے اور روپیہ پیسہ بھی آتا ہے. اور پھر اسی منی ٹرائنگل کے اندر سے یہاں سے اگر شہرت کی لائن بھی اوپر نکل جائے تو یہ منی ٹرائنگل کو ڈبل منی ٹرائنگل بنا دیتی ہے. تو آپ کے پاس بے تحاشا دولت آتی ہے، روپیہ پیسہ آتا ہے، اور آپ زندگی میں بے تحاشا کامیابیاں حاصل کرتے ہیں. تو فرینڈز اب ان کی ہم شادی کی لائنز کو دیکھ لیتے ہیں. شادی کی لائن یہاں پہ ایک ہی ہے، تو امید تو یہی ہے کہ ان کی ایک ہی شادی ہوگی اور 2-3 بیبی بھی اللہ تعالیٰ ان کو دے گا. کیونکہ دیکھیں نا 2-3 بچوں کی لائنیں بڑی واضح ہیں. یہ ایسے شادی کی لائن ہے، اور یہ جو کھڑی لائنیں ہوتی ہیں یہ بچوں کی لائنیں ہوتی ہیں. تو تقریباً 3 سے 4 بچے اللہ تعالیٰ ان کو ضرور دے گا. یہاں پہ ایک لائن تھوڑی سی بریک ہوئی ہے اور اس کے بعد پھر شادی کی لائن چلتی ہے. تو پہلی جو بھی ان کی منگنی ہوگی وہ بریک ہوگی، اور اس کے بعد پھر ان کی جو شادی ہوگی وہ زیادہ کامیاب ہوگی. اس کو ہم اس طریقے سے پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے جی. یہاں پہ بھی ان کی نا شادی کی لائنس جو تھی وہ 2 تھی ایک سائڈ پہ، اور ایک سائڈ پہ ہلکی سی ایک لائن ہے. تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ شروع میں آپ کا ایک ریلیشن بریک ہوگا، لیکن سیکنڈ والا جو ریلیشن ہے وہ آپ کا چل جائے گا. تو فرینڈز امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بہت کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا. ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو دل کھول کے ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور آپ بھی اپنا ہاتھ ریڈ کروانا چاہتے ہیں، اپنا ذائقہ بنوانا چاہتے ہیں تو آپ میرے اسی نمبر پہ رابطہ کریں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی بہترین ریڈنگ ہوگی، اور آپ کا ذائقہ بھی بنے گا، جنم کنڈلی بھی بنے گی، روشو برت چارٹ بھی بنے گا، اور ہر چیز آپ کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بتائی جائے گی. اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے. آمین ثم آمین. ویڈیو کو لائک لازمی کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. تھینک یو سو مچ. جزاک اللہ.